अस्सलाम वालेकुम, ये है अलग। मैं हूं तारिक मतीन। नाजरीन, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान पर फौज के लिए नाजेबा जबान इस्तेमाल करने पर एक और एफआईआर का इंदराज हुआ है। आपकी मुकम्मल मालूमात के लिए इस एफआईआर की मुकम्मल तफसील से आपको आगाह किया जा रहा है। इमरान खान के खिलाफ दर्ज की जाने वाली दरखास्तों में ये एक बड़ी दरखास्त है, तगड़ा मुकदमा है, मगर इसमें एक पहलू बहुत ही दिलचस्प है, बहुत ही दिलचस्प। वो मैं आपको आगे जाकर बताऊंगा। ये एफआईआर मजिस्ट्रेट मंजूर अहमद की जानिब से इस्लामाबाद के इलाका, इस्लामाबाद के बल्कि थाना रमना में मौरखा 6 अप्रैल सन 2023 को दर्ज की गई है। मजिस्ट्रेट मंजूर ने एफआईआर के मतन में लिखवाया है कि वो 19 मार्च सन 2023 को अपने मुलाजमीन के साथ टीवी देख रहे थे। इस दौरान बोल चैनल पर इमरान खान की जमान पार्क के बाहर पीटीआई कारकुनों से की गई तकरीर नशर हुई। तकरीर में इमरान खान अपने खिताब में कह रहे थे कि उन्होंने मुझे हराने और जान से मारने की धमकी दी है। आईएसआई जनरल फैसल नसीर मुझे रास्ते से हटाना चाहता था। उसी खिताब में आगे चलकर इमरान खान ने कहा कि ये जो डर्टी हैरी है, मैं कहता हूं कि ये अपने इदारे का नाम बदनाम कर रहा है। ये साइकोपैथ है, नॉर्मल आदमी नहीं, ये एक हैवान है। मैजिस्ट्रेट मंजूर ने एफआईआर में मजीद कहा है कि इमरान खान ने इससे पहले भी मोरखा 4 नवंबर सन 2022 को भी पाक फौज के उसी अफसर के खिलाफ इस्तियारे का इस्तेमाल करते हुए मेजर जनरल फैसल नसीर, क्यों फैसल इसलिए मिल गया, एक तो ये डर्टी हैरी, उस पर यह वादा करके आया था कि फिक्र ना करो, मैं इनको ठीक करता हूं, आप मुझ पर छोड़ दें, मैं इस पार्टी को ठिकाने लगाता हूं। एफआईआर में मजीद क्या है ये भी आपको बता रहे हैं, मगर एफआईआर का एक नुक्ता मैंने आपसे कहा था बहुत दिलचस्प है, जो आगे जाकर आपको बताऊंगा। तो एफआईआर में मजीद लिखा है कि मोरखा 10 नवंबर सन 2022 में अपनी एक तकरीर में इमरान खान ने कहा कि मुझे पता है जनरल फैसल के साथ फहीम भी आया है और ये दहशतगर्दों की तरह हम पर जुल्म कर रहे हैं, हमें पता है इनका बैकग्राउंड क्या है। इसी तरह इमरान खान ने मोरखा 29 अक्टूबर सन 2022 में दौरान खिताब कहा था कि एक था जनरल फैसल, दूसरा ब्रिगेडियर फहीम। ये दो वहशी जब से इस्लामाबाद में आए हैं तब से लोगों के ऊपर जुल्म, मीडिया के ऊपर जुल्म, धमकियां और सोशल मीडिया के लोगों को उठाना। इसी तरह इमरान खान ने 28 अक्टूबर सन 2022 की तकरीर में कहा कि ये डर्टी हैरी जब से इस्लामाबाद आया है तब से लोगों पर जुल्म कर रहा है। डीजीआईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम और फैसल नसीर के खिलाफ गलीज और घटिया जबान इस्तेमाल की गई और उनके अहले खाना को डराया और धमकाया गया है। मजीद लिखवाया गया है एफआईआर में कि सरगर्म इंतहा पसंदों को उकसाकर आला फौजी अफसरान और उनके अहले खाना की जिंदगियों के लिए मुस्तकिल खतरा पैदा कर दिया है। मैजिस्ट्रेट साहब ने मजीद लिखवाया कि इमरान खान ने पाक फौज के आला अफसरान के खिलाफ बेबुनियाद इल्जामात लगाकर पाक फौज की साख को नुकसान पहुंचाया है, जिसकी वजह से गैर मुल्की एजेंसीज ने मौके का फ़ायदा उठाते हुए इमरान खान पर हमला किया और पाक अफवाज और अवाम में दरार डालने की मजमूम कोशिश की। मैजिस्ट्रेट साहब एफआईआर में मज़ीद लिखवाते हैं कि पाक फौज समेत दीगर तमाम आला इदारों और शख्सियात, जिनमें आईनी अहदेदारान भी शामिल हैं, इमरान खान की ज़बान और शर से महफूज नहीं, जो कि एक बैरूनी साजिश और एजेंडे के तहत सबको बदनाम करके रियासत को कमज़ोर करना चाहता है। मैजिस्ट्रेट साहब ने यह भी कहा कि इमरान खान ने अपनी दीगर तकारीर में दीगर सियासी रहनुमाओं के खिलाफ भी घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए। इमरान खान ने अपनी रविश पर चलते हुए अपने मजमूम मकासद के लिए पाक फौज, आला फौजी अहदेदारान, जिनमें मौजूदा और साबका अहदेदारान शामिल हैं, में से किसी भी शख्सियत को नहीं बख्शा है। मैजिस्ट्रेट साहब ने अपनी दरखास्त में मजीद लिखवाया है कि इमरान खान इन तकारीर के जरिए अवाम में पाक फौज के खिलाफ मुसलसल नफरत पैदा कर रहा है। इमरान खान ने अपनी तकरीर के जरिए मुल्क की सालमियत के मुहाफिज इदारों और पाक फौज के मुअज़्ज़ज़ अफसरान के खिलाफ निहायत ही गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की और बगैर सबूत के बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए हैं। इमरान खान की इन तकारीर का मकसद पाक फौज के अंदर एक साजिश के जरिए जवानों को बहला फुसलाकर और गलत बयानी के जरिए अपने हलफ और अफसरान के खिलाफ बगावत पैदा करने की कोशिश है और फराइज से हटाने की कोशिश है। इस मकसद के लिए आला अफसरान के खिलाफ
بے بنیاد پروپیگنڈا کر کے اپنے فرائض کی انجام دہی میں عوام کے تعاون سے محروم کرنے کی کوشش ہے، اور عمران خان کا پاک فوج اور اس کے اعلیٰ افسران کے خلاف یہ عمل پاکستان اور اس کی سرحدوں کے خلاف تحفظ اور سالمیت کے خلاف بھی خطرے کا باعث ہے۔ میجسٹریٹ صاحب نے مزید لکھوایا ہے کہ عمران خان اپنے مذموم مقصد کے حصول کے لیے سوشل میڈیا اور ٹویٹر کا بھی سہارا لیتا ہے، اور اسی طرح اپنی تقاریر اور سوشل میڈیا کے ذریعے ملک کی سلامتی کے حساس اداروں کو آپس میں لڑانے، اداروں کے اندر انتشار پیدا کرنے اور مزید عوام اور اداروں میں سیاسی اور دیگر بنیادوں پر دشمنی، نفرت، فاصلے اور بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، تاکہ ملک میں بے چینی، بدامنی پیدا کر کے ملک کے سکون اور امن کو تباہ کیا جا سکے۔ یہاں رک جائیے، یاد رکھیے میں نے آپ کو کہا ہے ایف آئی آر کا ایک نقطہ بہت دلچسپ ہے جو میں آگے جا کر آپ کو بتاؤں گا۔ میجسٹریٹ صاحب مزید لکھواتے ہیں کہ عمران خان کی ان تمام کوششوں کے ذریعے، سازشی تقاریر کے ذریعے ملک میں قائم شدہ امن کو پامال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں بدامنی، شر انگیزی اور انتشار میں اضافہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور پبلک میں خوف اور عدم تحفظ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں عوام ریاست کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور ملک کے امن اور سکون کو تباہ و برباد کر دیں۔ یہ کوشش ہے۔ عمران خان نے ایک سازشی پلان اور ایجنڈے کے تحت اپنی مذموم مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنی پارٹی اور دیگر رہنماؤں کو استعمال کر کے اس مذموم سازش کی تکمیل کی کوشش کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اعلیٰ افسران اور اداروں کی عزت، ساکھ اور شہرت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ میجسٹریٹ صاحب لکھواتے ہیں، ان الفاظ میں اپنی تقاریر میں عمران خان نے ملک کے دفاعی ادارے کے خلاف ایسے بے بنیاد اور جھوٹے الزام لگا کر ادارے کے اندر بالخصوص اور عوام کے اندر بالعموم بے چینی، انتشار، نفرت اور دشمنی پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ سب سے دلچسپ نقطہ بس آنے ہی والا ہے۔ میجسٹریٹ صاحب یہ بھی لکھواتے ہیں کہ عمران خان کی تقریر کی وجہ سے عوام کے جذبات ابھارنے اور فوج کے اندر نفرت اور بے چینی کے ماحول کو جنم دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس تقریر سے آدمی کے اندر اعلیٰ افسران اور باقی اہلکاروں کے مابین ایسی فضا پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ وہ اپنے افسران کا حکم نہ مان سکیں۔ عمران خان نے اپنی تقاریر سے فوج، مختلف گروہوں اور طبقوں کے اندر انتشار، بدامنی، نفرت پھیلائی ہے، تاکہ ملک کمزور ہو سکے اور بیرونی اور اندرونی قوتیں ملک کے اندر انتشار، بدامنی، نفرت اور خانہ جنگی پیدا کر سکے۔ آگے بھی میجسٹریٹ صاحب لکھواتے ہیں، اس تقریر میں یہ بات بھی نمایاں ہے کہ عمران خان عوام اور اداروں کے درمیان نفرت، شرانگیزی، بدامنی، ملکی سالمیت اور عافیت عامہ یعنی پبلک آرڈر پر اکسانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اپنی سرکاری مصروفیات کی وجہ سے، میجسٹریٹ صاحب کہتے ہیں اپنی سرکاری مصروفیات کی وجہ سے بروقت اطلاع برائے اندراج ایف آئی آر نہ دے سکا، تاہم عمران خان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے، تاکہ آئندہ کوئی بھی اداروں کے اندر نفرت پیدا کرنے اور ملکی اداروں کے خلاف شر انگیزی، بدامنی اور انتشار پیدا کرنے کی جرت نہ کر سکے۔ جسٹس منظور احمد کی مدعیت میں یہ ایف آئی آر درج کی گئی۔ اس میں اطلاق کیا گیا دفعہ 500 کا، دفعہ 505 کا اور دفعہ 138 کا۔ یہ دفعات اداروں کے خلاف لوگوں کو اکسانے سے متعلق ہیں، بغاوت پیدا کرنے جیسی سچویشن سے متعلق ہیں۔ اس تفتیشی رپورٹ کو شبیر احمد، انسپیکٹر انویسٹیگیشن اسلام آباد کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ اب آ جائیے سب سے دلچسپ نقطے کی جانب۔ میجسٹریٹ صاحب نے اپنی ایف آئی آر میں سب سے اوپر لکھوایا ہے کہ وہ 19 مارچ کو اپنے ملازمین کے ہمراہ اپنے دفتر میں ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ 19 مارچ کو اتوار کا دن تھا۔